हाय एवरीवन, अस्सलामुअलैकुम। आज 28 जून 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल देखते हैं। तो उसमें 3 टॉपिक्स हैं। पहला टॉपिक है पीएम स्पॉन्ड यानी पीएम का इनकार। असल में ये पीटीआई और रूलिंग जो पार्टी है, हुकूमत करने वाली पार्टी है, उसके दरमियान मज़ाकरात के इशू पर है। जैसा कि आप जानते हैं, परसों या तरसों वज़ीर आज़म ने असम्बली हाल के अंदर अपोजिशन लीडर उमर अयूब को सरप्राइजिंग तौर पर मुज़ाकरात की पेशकश की, लेकिन उसने आगे से शिकायत के अंबार लगा दिए और साथ में इस मुज़ाकरात की पेशकश को ठुकरा दिया, ये कहकर कि वो उनके रहनुमा पीटीआई के रहनुमा जो है इमरान खान, उसको रिहा करे और बाकी साथियों को भी रिहा करे, तो तभी मुज़ाकरात हो सकते हैं। पीटीआई का गुस्सा और मुतालबात दोनों जायज़ हैं, लेकिन मुज़ाकरात करने के लिए कुछ तो रियायत करनी पड़ेगी। और इधर से वज़ीर-ए-आज़म को भी चाहिए, अगर वो वाकई संजीदा है तो फिर इमरान खान और दूसरे सियासी लीडर्स हैं, उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए और ताकि मुज़ाकरात कर सकें। लेकिन अभी फ़िलहाल तक कोई उम्मीद नज़र नहीं आती। तो अब हम दूसरा टॉपिक देखते हैं, जो कि चाइनीज़ इंडस्ट्री के बारे में है, और ये हम तफसीलन पढ़ेंगे। और तीसरा टॉपिक जो है ना, फ़लस्तीन के बारे में है, जिसका टाइटल गज़ाज़ जर्नलिस्ट, गज़ा के सहाफ़ी। असल में ये गज़ा के सहाफ़ियों की दुख भरी दास्तान है, जिसमें बताया गया है कि इसराइल ने किस तरह से गज़ा के सहाफ़ियों के ऊपर तशद्दुद किया, हमले किए। तो जैसा कि इसराइल ने बच्चे, बूढ़े, औरतें, किसी को नहीं छोड़ा, तो सहाफ़ियों को वो कैसे छोड़ता। लेकिन ये जदीद दौर के अंदर इंसानियत के अलम बरदारों के ऊपर धब्बा है। यानी ये वो लोग हैं, ये वो ममालिक हैं जो इंसानियत की अलम बरदारी का दावा करते हैं, और कुछ लोगों का तो इनमें इंसानियत मज़हब है, लेकिन उसके बावजूद ये इंसानियत के साथ क्या सलूक कर रहे हैं, पूरी दुनिया देख रही है। अब हम चाइनीज़ इंडस्ट्रीज़ का टॉपिक पढ़ते हैं। चाइनीज़ इंडस्ट्रीज़ का मतलब है चीन की सनतें। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ अपीयर्स टू बी पुशिंग द रस्टी ब्यूरोक्रेटिक मशीनरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लगता है धकेल रहा है जंग आलूदा नौकरशाही मशीनरी को। हार्ड टू टर्न नियरली 3 डज़न MOUs, जिन्होंने बामुश्किल ही 3 दर्जन MOUs को बदला हो। MOUs एब्रीवेशन है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का। इसका मतलब होता है मुफाहमती यादाश्त, जो कि एक मुआहदा होता है 2 कंपनीज, 2 मुल्कों के दरमियान। साइन विद चाइनीज़ कंपनीज ड्यूरिंग हिज रिसेंट विजिट टू शेंजन, कि उसने चाइनीज़ कंपनियों के साथ मुआहदा किया अपने इस हालिया दौरे में जो उसने शेंजन का किया। इनटू रियल एग्रीमेंट्स एंड इन्वेस्टमेंट्स, जो उसने हकीकी मुआहदों और सरमायाकारियों में बदला है। चेयरिंग अ मीटिंग टू डिस्कस बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट मैटर्स, उसने एक मीटिंग के एक इजलास की चेयरिंग सदारत करते हुए सरमायाकारी का जो बोर्ड था उसके साथ मामलात को बहस किया। मिस्टर शरीफ सेड दैट promoting local as well as foreign investment in Pakistan was a priority. मिस्टर शरीफ ने कहा मकामी सरमायाकारी को भी और गैर मुल्की सरमायाकारी को भी तरक्की देना पाकिस्तान के अंदर एक तरजीह है। Has claimed that a business friendly environment was being cultivated. उसका दावा कि एक कारोबारी दोस्त माहौल जो है वो परवान चढ़ाया जाएगा। टू फैसिलिटेट द रीलोकेशन ऑफ चाइनीज़ इंडस्ट्री टू पाकिस्तान, के ताकि चीन की सनतों को पाकिस्तान ले जाने में सहूलत कारी कर सके। थ्रू जॉइंट वेंचर्स, मुश्तरका प्रोजेक्ट्स के तहत, मुश्तरका कामों के तहत। वेंचर्स का सिनोनिम अंडरटेकिंग है। विल हाउएवर सून बी टेस्टेड, उसको जल्द ही आजमाया जाएगा। सिंस, क्योंकि द नेशंस ब्यूरोक्रेसी इज़ नोटोरियस फॉर स्टॉलिंग, कि कौम की जो नौकरशाही है ये तो बदनाम है। नोटोरियस फॉर का मतलब होता है बदनाम, और फेमस हो तो फिर होता है कि किसी अच्छे काम में मशहूर होना। स्टालिंग का मतलब होता है रोकना या रुकावट डालना या किसी चीज़ काम से इज्तनाब करना। एंड एज सीन बाय फॉरेन फर्म्स, जो गैर मुल्की फर्म्स हैं या कंपनी हैं, वो इसे देखती हैं एज अ मेजर बैरियर, एक बड़ी रुकावट के, टू डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, बराह रास्त सरमायाकारी करने में। सम ऑफ द पॉलिसी स्टेप्स बीइंग पुश्ड बाय द गवर्नमेंट, पॉलिसी के अकदाम में से कुछ को तो
حکومت کی طرف سے پیچھے دھکیل دیا گیا ہے یا دھکیلا جا رہا ہے ٹو allay the concerns of Chinese investors. چین کے سرمایہ کاروں کے جو خدشات ہیں ان کو کم کرنے کے لیے. allay کا مطلب ہوتا ہے وہ خدشات وغیرہ یا فیلنگ وغیرہ کو کم کرنا. allay انکلیوڈ لیجسلیشن، اس میں قانون سازی بھی شامل ہوگی. کس بات کی؟ ٹو کریٹ اے ون اسٹاپ شاپ، کہ ایک سٹاپ کی دکان بنانی ہے. ون سٹاپ شاپ کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کی فائل کے تمام سرٹیفکیٹس، تمام سائنس، تمام طرح کے کام ایک ہی شاپ سے ہو جائیں گے، تاکہ آپ کو مختلف انسٹیٹیوشنس یا ڈپارٹمنٹس میں نہ جانا پڑے. فار اٹریکٹنگ انویسٹمنٹس، کس لیے؟ سرمایہ کاریوں کو لبھانے کے لیے. ان دا اسپیشل اکنامک زونس، اسپیشل اکنامک زونز میں. اینڈ دا اسٹیبلشمنٹ آف اے بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر، اور ایک کاروبار کی سہولت کاری کا مرکز بھی قائم ہوگا ان اسلام آباد میں. ٹو ریموو انویسٹرز ڈاؤٹ، کس لیے؟ سرمایہ کاروں کے شک و شبہات ختم کرنے کے لیے. دیٹ سیڈ، یہ بات بھی کہی جاتی ہے، اٹ از پاکستان's انٹرنل سیکورٹی چیلنجز، کہ پاکستان کے جو اندرونی تحفظ کے جو چیلنجز ہیں، سیکورٹی کے جو چیلنجز ہیں، دیٹ ول کنٹینیو، یہ جاری رہیں گے. ٹو ڈکٹیٹ دا انویسٹمنٹ ڈیسیژنز آف چائنیز کمپنیز، چین کی کمپنیوں کے سرمایہ کاری کے فیصلے جو ہیں ان کو ڈکٹیٹ کرنے کے لیے، ان کو منع کرنے کے لیے. ناٹ ود اسٹینڈنگ بیٹر بزنس پالیسیز، کہ وہ بہتر کاروباری پالیسیز کے ساتھ نہ کھڑے ہوں. ود اسٹینڈ کا مطلب ہوتا ہے اسٹینڈ اپ ٹو اور ریزسٹ، مزاحمت کرنا یا کسی چیز کے ساتھ کھڑے ہونا. سیفٹی آف دیئر ورکرز ان پاکستان واز پرہیپس دا موسٹ کریٹیکل ایشو، پاکستان میں ان کے مزدوروں کی یا کارکنوں کی جو تحفظ ہے، یہ سیفٹی ہے، شاید سب سے اہم ایشو ہے. ریزڈ بائی چائنیز انویسٹرز، چین کے سرمایہ کاروں نے جو اٹھایا ہے. ڈیورنگ دیئر میٹنگ ود مسٹر شریف کے ساتھ اپنی ملاقات کے دوران. دس کنسرن واز مور فورسفلی ریزڈ بائی اے سینئر منسٹر آف چائناز کمیونسٹ پارٹی ریسنٹلی، یہ خدشہ بڑے زور و شور کے ساتھ اٹھایا گیا ہے ایک سینئر منسٹر، وزیر، جو کہ چائنا کی کمیونسٹ پارٹی کے ہیں، حال ہی میں. While addressing the representatives of Pakistan's political parties in Islamabad، جبکہ اسلام آباد میں پاکستان کی سیاسی پارٹیوں کے نمائندگان کو مخاطب کرتے ہوئے، he identified internal security defects، اس نے شناخت کی ہے اندرونی سیکیورٹی نقائص کی. as a major factor responsible for the erosion of investor confidence، اور اس نے اس کو ایک بڑا ذمہ دار عوامل پایا ہے جو کہ سرمایہ کار کے کانفیڈنس یا بھروسے کو ایروژن کرتا ہے، توڑتا ہے، ختم کرتا ہے. while the safety of its workers has always been a matter of concern for Beijing، جبکہ اس کے کارکنوں کی جو سیفٹی یا تحفظ کا معاملہ ہے وہ بیجنگ کے لیے ہمیشہ ایک پریشانی یا خدشے کا معاملہ رہا ہے. the recent targeted attacks، حالیہ جو ٹارگیٹڈ اٹیک ہوئے، اسپیشلی the one in بشام، خصوصاً ایک جو بشام میں ہوا، نیئر دی پروجیکٹ سائٹ آف دا داسو ڈیم، داسو کے مقام پر ایک پروجیکٹ کے قریب. آن اٹس انجینئرز، اس کے انجینئروں پر. ہیز سگنیفیکنٹلی ڈینٹڈ چائنیز کانفیڈنس ان آور ابیلٹی، اور اس نے چائنا کا جو بھروسہ تھا ہماری قابلیت پر، اس میں خاطر خواہ ڈینٹ ڈالا ہے، یعنی اس کو توڑا ہے. ٹو پروٹیکٹ اٹس انٹرسٹس، اس کے مفادات کو تحفظ کرنے کا. فرام ملیٹنٹ گروپس، دہشت گرد گروہوں سے. سیکورٹی کنڈیشنز ول ہیو ٹو بی امپرووڈ، سیکورٹی کنڈیشنز کو بہتر بنانے ہوگا. ان ٹینڈم ود دا بزنس انوائرمنٹ، کاروباری ماحول کے ساتھ. ان ٹینڈم ود، یہ ایڈیم ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے کے ساتھ، یعنی جب دو چیزیں آپس میں مل کر کام کرتی ہیں یا دو اشخاص. ٹو میک پاکستان اے ڈیسٹینیشن آف چوائس فار چائنیز انویسٹرز، تاکہ پاکستان ایک منزل بن جائے، ڈیسٹینیشن منزل ہو، آف چوائس یہ انتخاب کی، فار چائنیز انویسٹرز، چین کے سرمایہ کاروں کے لیے.